13 जुलाई 1931 को वो कौन सा वाक़या पेश आया था जिसने मकबूजा कश्मीर के नौजवानों को आज़ादी की जानिब राग़िब किया। तारीख़ इस्लाम की इस यादगार और अनोखी अज़ान को मुकम्मल करने के लिए 22 कश्मीरी नौजवानों ने अपने खून की कुर्बानी पेश कर दी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से भी यौम शोहदाए कश्मीर पर कश्मीरियों की कुर्बानियों को खराज अक़ीदत पेश किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबर पॉइंट और मैं हूँ एहतशाम रहमान। नाज़रीन, आज दुनिया भर में यौम शोहदाए कश्मीर मनाया जा रहा है। ये दिन क्यों मनाया जाता है? 13 जुलाई सन 1931 को वो कौन सा ऐसा वाक़या पेश आया था जिसने कश्मीर के मुसलमानों को झंझोड़ दिया था, और यही दिन था कि जब आज़ादी कश्मीर की तहरीक का आगाज़ हुआ था। 13 जुलाई 1931 का दिन हमें उन शहीदों की याद दिलाता है जिन्होंने कश्मीर के हकूक़ और इज़्ज़त व हुर्मत के साथ साथ मजहबी आज़ादी के लिए भी बेपनाह कुर्बानियाँ दी थीं और कौम के लिए, दीन इस्लाम के लिए अपनी जान निछावर कर दी थी। 29 अप्रैल सन 1931 को वो वाक़या पेश आया जो तहरीक आज़ादी कश्मीर का आगाज़ साबित हुआ। उस दिन जम्मू के म्यूनसिपल बाग में मुसलमान जमा थे और इमाम साहब नमाज जुमा का खुतबा दे रहे थे। उसी दिन ईद उल अज़हा भी थी और इस खुतबे के दौरान अचानक एक गैर मुस्लिम पुलिस इंस्पेक्टर पुकारने लगा, इमाम साहब खुतबा बंद कीजिए, आप कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और जुर्म बगावत के मुर्तकिब हो रहे हैं। इमाम साहब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन का किस्सा और वाक़या बयान कर रहे थे। इस वाक़े से मुसलमानों में गम व गुस्से की लहर दौड़ गई कि जब इमाम साहब को एक हिंदू की जानिब से मना किया गया। इस वाक़े के बाद सख्त इश्तिआल पैदा हुआ। नमाज के फ़ौरन बाद जम्मू की जामा मस्जिद में एक पुरजोश एहतजाजी जलसा मुनक़िद हुआ जिसमें नौजवानों ने पुरजोश तकारीर की और मुदाखलत फ़िद्दीन पर शदीद एहतजाज किया। और मुसलमानों का ये मुतालबा था कि जिस तरह से ये हिंदू इंस्पेक्टर ने मुदाखलत की है मुसलमानों की मजहबी इबादत के दौरान और मुसलमानों को रोका है, बाज़ मुसलमानों ने इंस्पेक्टर के खिलाफ तौहीन दीन का मुकदमा भी दर्ज करा दिया। अदालत में केस चला और अदालत ने फैसला दिया कि खुतबा नमाज का हिस्सा नहीं है। इस फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में मुसलमानों ने अपील दायर कर दी और हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि खुतबा नमाज का लाजमी जुज़ है। चंद ही दिन गुजरे थे कि जम्मू जेल की पुलिस लाइन में एक हिंदू कांस्टेबल के हाथों नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह तौहीन कुरान पाक का पहला वाक़या पेश आया। फिर उन्हीं दिनों जम्मू के गांव में पुलिस ने मुसलमानों को ईदगाह में नमाज पढ़ने से रोक दिया था। इन तमाम वाक़यात ने रियासत जम्मू कश्मीर के मुसलमानों में शदीद गम व गुस्सा और इश्तिआल पैदा कर दिया और रियासत के एक कोने से दूसरे कोने तक आग सी लग गई। श्रीनगर की जामा मस्जिद में इस्लामियान कश्मीर का एक बड़ा जलसा मुनक़िद हुआ जिसमें मुकर्ररीन ने जम्मू के वाक़यात पर सख्त रद्द-ए-अमल का मुज़ाहरा किया, इजहार किया। इस वजह से महाराजा हरि सिंह का मुशीर ख़ास जम्मू आया। उसने मुसलमानों को एक वफ्द की सूरत में महाराजा हरि सिंह से मिलने का मशवरा दिया। चुनाचे जम्मू के मुसलमानों ने मिस्त्री याकूब अली, सरदार गौहर रहमान, शेख अब्दुल हमीद और चौधरी गुलाम अब्बास को एक जलसा आम में अपना नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया। श्रीनगर वालों को भी 7 नुमाइंदे चुनने का कहा गया। चुनाचे 12 जून सन 1931 को खानकाह मोहल्ला में कश्मीरी मुसलमानों का एक अजीम शान जलसा मुनक़िद हुआ। इस जलसा आम में हर तबके के मुसलमानों ने हिस्सा लिया। इस जलसे में ख्वाजा सईदुद्दीन मिसाली, मीर वाइज मोहम्मद यूसुफ शाह, मीर वाइज अहमदुल्ला हमदानी, आगा सैयद हसन शाह जलाली, ख्वाजा गुलाम अहमद, शेख अब्दुल्ला और मुंशी शाहबुद्दीन को नुमाइंदा चुना गया। जलसे के इख्तिताम पर अब्दुल कदीर नामी एक नौजवान जो गैर रियासती था और पठान कौम से ताल्लुक़ रखता था, वो स्टेज पर आया और महाराजा हरि सिंह और डोगरा राज के खिलाफ पुरजोश तकरीर की और अलमे बगावत बुलंद कर दिया और कहा कि डोगरा के जो महल है इसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाए, इसको आग लगा दो। नाज़रीन, जलसा आम इस नौजवान की पुरजोश तकरीर के बाद हैरानी के आलम में मुंतशिर हो गया। 25 जून को इस नौजवान को दफ़ा 34 अलिफ बगावत के तहत गिरफ्तार कर लिया गया और इस पर मुकदमा कायम कर दिया गया बगावत का और इसे सेंट्रल जेल जम्मू मुंतकिल कर दिया गया। 13 जुलाई 1931 को अब्दुल कदीर खान नामी नौजवान को अदालत में पेश किया गया। अदालत की कार्रवाई शुरू होने से पहले ही लोग अदालत के बाहर जमा होना शुरू हो गए थे और जल्द ही इन लोगों की तादाद तकरीबन 7000 तक पहुंच गई। लोग उस बहादुर और अजीम मुजाहिद जिसका नाम अब्दुल कदीर खान था देखना चाहते थे क्योंकि शहर में अफवाह फैल चुकी थी अब्दुल कदीर खान को
قتل کر دیا گیا ہے۔ عوام کی یہ خواہش پرزور مطالبے میں بدل گئی، ان کا اصرار بڑھتا گیا، لیکن ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ نے کوئی پرواہ نہیں کی۔ اس پر لوگوں نے عدالتی کارروائی دیکھنے کے لیے جیل کے احاطے میں داخل ہونے کی کوشش شروع کر دی۔ اسی دوران نماز ظہر کا وقت ہو گیا۔ مسلمانوں نے نماز ظہر کے لیے صفیں درست کرنا شروع کر دی۔ نمازیوں میں سے ایک آدمی آگے بڑھا اور اذان دینا شروع کی۔ ابھی اللہ اکبر کی آواز فضا میں بلند ہی ہوئی تھی کہ گولی چلنے کی آواز آئی اور معلوم ہوا کہ مؤذن جس نے اللہ اکبر کی صدا بلند کی تھی اسے گولی مار دی گئی ہے، اسے شہید کر دیا گیا ہے۔ اس شہید کا لہو آزادی کشمیر میں شامل ہو گیا، لیکن مسلمانوں نے اس اذان کو ادھورا نہیں چھوڑا۔ حاضرین میں سے ایک دوسرا نوجوان آگے بڑھا تاکہ باقی کی اذان مکمل کر سکے، تو اللہ اکبر کی دوسری صدا کے ساتھ ہی دوسری گولی چلی اور دوسری گولی نے اس مؤذن کو بھی شہادت عطا کر دی۔ اس جوشیلے ہجوم میں کسی کو قبول نہیں تھا کہ انہوں نے جس نماز کی نیت سے صفیں باندھی ہیں اسے نامکمل چھوڑ دیا جائے۔ اس طرح چشم فلک نے دیکھا کہ اذان کے الفاظ ادا ہوتے رہے اور کشمیری مسلمان جام شہادت نوش کرتے رہے۔ تاریخ اسلام کی اس یادگار اور انوکھی اذان کو مکمل کرنے کے لیے 22 کشمیری نوجوانوں نے اپنے خون کی قربانی پیش کر دی، جو دنیا میں بے مثال ہے، اور ڈوگرا راج پر ثابت کر دیا کہ اب ان کے عزم کے سامنے رکاوٹ زیادہ دیر تک چل نہیں سکتی۔ ہر سال ناظرین 13 جولائی کو دنیا بھر کے کشمیری انہی شہداء کی یاد میں یوم شہدائے کشمیر مناتے ہیں۔ آج ناظرین ہندوستان کی قابض اور دہشت گرد فوجیں کشمیر میں بدترین ریاستی دہشت گردی کا مظاہرہ کر رہی ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں آج بھی تمام بنیادی انسانی حقوق معطل کیے جا چکے ہیں، کرفیو کا سما ہے۔ البتہ 13 جولائی 1931 کا یہ واقعہ تحریک آزادی کشمیر میں ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ کشمیری مسلمان گزشتہ 2 صدیوں سے اپنی آزادی کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، اور اب ہندوستان کا مسلمان بھی وہاں پر محفوظ نہیں ہے۔ ہندوستان میں اب مسلمان کی نسبت گائے زیادہ محفوظ ہے، اس لیے ہندوستان کے مسلمانوں کو اب اپنا کردار ادا کرنا ہوگا اور اپنے اسلاف کی تاریخ کو یاد کرنا ہوگا۔ انہیں اب اپنی آزادی کے لیے مزید قربانیاں بھی دینی پڑیں گی۔ ناظرین آج کشمیر سمیت پوری دنیا میں کشمیری اور پاکستانی یوم شہدائے کشمیر منا رہے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہے۔ گزشتہ 7 دہائیوں سے جبر بھی کشمیریوں کی خواہشات کو تبدیل نہیں کر سکا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے کشمیریوں پر ظلم ڈھا رہا ہے۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہے، اور پاکستان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کی مسلسل حمایت جاری رکھے گا۔ اور ناظرین صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی جانب سے بھی یوم شہدائے کشمیر پر کشمیریوں کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے اور سلام پیش کیا گیا ہے، اور اس عزم کا اظہار کیا گیا ہے کہ پاکستان قیامت تک انشاءاللہ کشمیریوں کی حمایت جاری رکھے گا، اور جب تک کشمیر آزاد نہیں ہو جاتا پاکستان دامے درمے سخنے قدمے انشاءاللہ تعالی اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ کشمیر کو آزاد کروا کر ہی دم لیں گے۔ ملا کو جو ہند میں ہے سجدے کی اجازت، ملا کو جو ہند میں ہے سجدے کی اجازت، نادان یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔